Prime Minister Benjamin Netanyahu secretly visited the country and held talks with its president. The Arab Emirates has strongly denied claims that Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu made a visit to Abu Dhabi during the conflict with Iran. नाजरीन, अमेरिका ने हार मान ली। डोनाल्ड ट्रंप ने बीजिंग में खड़े होकर न सिर्फ चीन को सुपर पावर तस्लीम कर लिया, बल्कि चीन से बाज़ाब्ता तौर पर दरख्वास्त भी कर दी कि माई बाप ईरान को लेकर हमसे गलती हुई और हमने आपको भी अंडर एस्टिमेट किया, लिहाजा बराए मेहरबानी हमारी जान छुड़ाएं और हमें इस जंग से निकलवाएं। सुपर पावर अमेरिका का गुरूर बीजिंग की गलियों में खाक हो गया। वो ट्रंप जो दुनिया को डराता था, आज सदर शी जिनपिंग के सामने सवाली बनकर खड़ा है। दोस्तों, आज तारीख का रुख मुड़ता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि बीजिंग के इक़्तिदार के ऐवानों से ऐसी खबरें आ रही हैं जिन्होंने वाशिंगटन के दरो दीवार हिलाकर रख दिए हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने बीजिंग की सरजमीन पर खड़े होकर न सिर्फ चीन को दुनिया की असल सुपर पावर तस्लीम कर लिया है, बल्कि इंतहाई आजिज़ी के साथ ये दरख्वास्त भी कर दी है कि हमसे ईरान को समझने में गलती हुई, हमें इस जंग की दलदल से निकलवाएं। ऐसे वक्त में जब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप चीन के दौरे पर हैं, वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो चीन से दरख्वास्त कर रहे हैं कि वो ईरान को खलीज में अपनी कार्रवाइयों से रोके। $1 मिलियन सवाल ये है कि क्या चीन अमेरिका को फेस सेविंग देगा? क्या अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ईरान की इस दलदल से बाइज़्ज़त तरीके से निकल सकेंगे? इस तमाम सूरत हाल पर साबिक अमरीकी सदर बाराक ओबामा ने ट्रंप की पॉलिसियों का तिया पांचा करते हुए उन्हें आईना दिखाया कि ओबामा ने तो एक गोली चलाए बगैर ईरान से 97% अफजूदा यूरेनियम निकलवा कर फतह हासिल कर ली थी, मगर आज ट्रंप की नाअहली ने अमरीका को इस नहज पर ला खड़ा किया है जहां वाशिंगटन को बीजिंग से फेस सेविंग की भीख मांगनी पड़ रही है। ईरान और अमरीका की इस जंग ने जहां आलमी ताकतों के पत्ते साफ कर दिए, वहीं उम्मत मुस्लिमा के अंदर छुपे गद्दारों और मिल्लत के दुश्मनों को भी पूरी तरह एक्सपोज कर दिया है। एक तरफ सऊदी अरब का वो मुदब्बराना किरदार है जिसने ईरान के मुसलसल हमलों और मिसाइलों के बावजूद जब्त का दामन नहीं छोड़ा ताकि इसराइल के मज़मूम अज़ाइम को नाकाम बनाया जा सके, तो दूसरी तरफ मुत्तहिदा अरब अमारात का ऐसा मकरू और गरौना चेहरा सामने आया जो न सिर्फ अमरीका और इसराइल की गोद में बैठा है, बल्कि एक तरह से तिल अबीब के इशारों पर नाच रहा है। रॉयटर्स ने अपनी रिपोर्ट में दावा किया है कि नेतन्याहू ने जंग के दौरान यूएई का खुफिया दौरा किया और अल ऐन शहर में घंटों बैठकर साजिशी जाल बुने। आलमी खबर एजेंसी रॉयटर्स के दावे के बाद इसराइली वज़ीर आज़म ऑफिस ने भी इसकी तस्दीक कर दी कि नेतन्याहू ने अमारात का दौरा किया था। इस खबर ने पूरे आलम इस्लाम को न सिर्फ हैरत में मुब्तला कर दिया है, बल्कि गम और गुस्से की लहर भी दौड़ा दी है। इस्लामी दुनिया का शदीद रद्द-ए-अमल देखकर अब यूएई की वजारत ख़ारजा इस दौरे की तरदीद कर रही है और उसे महज एक अफवाह करार देकर यू टर्न लेने की कोशिश कर रही है, मगर ईरान ने इस मुलाकात पर शदीद रद्द-ए-अमल दिया है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने कहा कि जो खबर अब दुनिया को पता चली है, ईरानी सिक्योरिटी एजेंसियां पहले ही हमें बता चुकी थीं। ईरान का मौक़िफ़ है कि ईरान के खिलाफ साजिश करने वालों का कड़ा एहतसाब होगा। इस सब पर हम इस वीडियो में तफसीली डिस्कशन करेंगे, लिहाजा आप खोजी टीवी के साथ जुड़े रहिए। नाज़रीन, मशरिक़ी वुस्ता दो हवालों से मुस्लिम दुनिया के लिए बेहद हसासियत रखता है। एक तो इसराइल के सबब, जिसके शहरी वो अजनबी घुस बैठे हैं जिन्हें यूरोप से लाकर मुस्लिम दुनिया पर गुंडागर्दी के लिए मुसल्लत किया गया, जबकि दूसरी हसासियत मुस्लिम दुनिया की शिया सुन्नी तकसीम है। इनकलाब ईरान के बाद अमेरिका अरबों को एक तरफ इसराइल और दूसरी तरफ ईरान से डराता रहा और अपना माल बटोरता रहा, लेकिन मार्च 2023 में सऊदी अरब और ईरान ने बीजिंग मुआहदे की सूरत एक गैर मामूली सरप्राइज देकर सूरत हाल में एक ड्रामाई तब्दीली कर दी है। ये मुआहदा चूँकि बेहद राजदारी में हुआ था और किसी को कानो कान भी खबर न हो सकी थी कि बीजिंग में मुज़ाकरात का कोई सिलसिला चल रहा है, सो ये सरप्राइज़ अमेरिका और इसराइल के लिए तो किसी सूरत भी खुशगवार न था। बिलखुसूस डोनाल्ड ट्रंप के लिए तो ये बहुत बड़ा धचका था, जो अपने पहले दौरे इक़्तिदार में सरतोड़ कोशिश करते रहे कि सऊदी अरब इब्राहिमी मुआहदा साइन करके इसराइल से दोस्ती कर ले, लेकिन सऊदी क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने ईरान से मुसालियत करके अमरीकी स्कीम ही तहबाला कर दी। ये मोहम्मद बिन सलमान की जानिब से इस बात का पहला इजहार था कि वो अपने बड़ों या अपने से पहले के हुक्मरानों की तरह नहीं सोचते, बल्कि स्ट्रेटजिक अप्रोच रखने वाले लीडर हैं। ऐसे में जब ईरान पर अमेरिका और इसराइल की जानिब से हमला हुआ तो खित्ते में ही नहीं बल्कि पूरी इस्लामी दुनिया में शदीद इज़्तिराब पैदा हुआ। ईरान तो जाहिर है हालत जंग में आ गया था, लेकिन हर नज़र सऊदी अरब पर फोकस हो गई कि वो क्या करता है। इस हवाले से जंग का इब्तदाई हफ्ता शदीद किस्म की बेचैनी का रहा। सऊदी कह कुछ नहीं रहे थे, मगर कुछ इलामात ऐसी ज़रूर नज़र आ रही थी जिनसे वाज़ेह होता चला जा रहा था कि सऊदी अरब बीजिंग एग्रीमेंट को हर हाल में बचाने की कोशिश कर रहा है। मसलन ईरानी मिसाइल हमलों के बावजूद सऊदी अरब में कोई बड़ी फौजी मूवमेंट या हंगामी मुशावरतों जैसी सूरत हाल नज़र नहीं आ रही थी। इसके बिल्कुल बरक्स सऊदी वज़ीर ख़ारजा ज़्यादा फ़ाल थे, यानी सऊदी अरब हर मुमकिन हद तक जंग से गुरेज की सूरत हाल चाहता था। यानी आसान लफ्ज़ों में कहा जाए तो ये सऊदी अरब ही था
جس نے پاکستان کے ساتھ مل کر نیتن یاہو کے ناپاک عزائم کو کامیاب نہیں ہونے دیا، ورنہ یو اے ای کے شیخوں نے تو اسرائیل کی چمچاگیری میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ ایران جنگ نے ایک طرف یو اے ای کے لالچی، حریص اور نااہل حکمرانوں کی کینہ پروری اور اسلام دشمنی کو بے نقاب کیا، وہیں سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کو ایک ویژنری شخصیت کے طور پر عرب دنیا بلکہ پوری دنیا میں متعارف کروایا۔ اسرائیل کی سازش یہ تھی، وہ ایران اور عرب دنیا میں تصادم کروا کر پورے خطے کو تباہ کرنا چاہتا تھا، جس سے اسرائیل خطے کی واحد بالادست قوت کے طور پر ابھرتا اور اپنے سارے خواب پورے کرتا۔ اگر ایسا ہو جاتا تو دونوں طرف لاکھوں کی تعداد میں مسلمان مارے جاتے، لیکن مقاصد صرف نیتن یاہو اور گریٹر اسرائیل کا خواب دیکھنے والے سیونیوں کے پورے ہوتے۔ لیکن اگر اس وقت ایسا نہیں ہو سکا تو اس کا سارا کریڈٹ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کو جاتا ہے۔ انہوں نے ہر دباؤ کو مسترد کیا اور ایران پر حملے میں حصہ نہ لیا، بلکہ انہوں نے اپنے دفتر خارجہ کو فعال کردار سونپا کہ وہ جنگ بندی اور امن کی راہیں تلاش کرے۔ ایران کی جانب سے میزائل حملوں کے بعد امریکہ کو توقع تھی کہ سعودی عرب کھل کر ایران مخالف اتحاد میں شامل ہوگا، اور سعودی عرب کی شمولیت کا مطلب 58 ملکوں کے اسلامی فوجی اتحاد کو میدان جنگ میں آنا تھا، جس کے بعد سعودی عرب سے ایران اور صومالیہ سے یمن تک پورا عالم اسلام ایک نئی خوفناک جنگ کے شعلوں سے جل اٹھتا۔ لیکن پاکستان اور سعودی عرب کی بصیرت مند قیادت نے ایسا نہ ہونے دیا۔ بلا شبہ محمد بن سلمان کی ایران کے ساتھ تنازع نہ بڑھانے کی وجہ ان کا ویژن 2030 پروگرام بھی ہو سکتا ہے، لیکن جو بھی ہے، سعودی عرب نے امریکہ کے ہاتھوں میں کھیلنے اور جنگ کے دوران اسرائیلی جال میں پھنسنے سے انکار کر کے شاندار کام کیا جسے تاریخ یاد رکھے گی۔ ناظرین، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اس وقت چین کے دورے پر ہیں، جہاں انہوں نے صدر شی جن پنگ کو اپنا دوست قرار دیا، اور لگتا ہے کہ ٹرمپ اپنے دوست سے تحفے کے طور پر ایران جنگ کا خاتمہ اور پائیدار معاہدہ وصول کریں گے، کیونکہ ابھی تک امریکی میڈیا میں صدر ٹرمپ کے دورہ چین سے متعلق صرف مثبت رپورٹنگ ہی کی جا رہی ہے، اور اب امریکی نائب صدر جے ڈی وینس بھی میدان میں آ گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ایران کے ساتھ کشیدگی ختم کرنے کے لیے مذاکرات میں پیش رفت ہو رہی ہے۔ امریکی نائب صدر جے ڈی وینس نے وائٹ ہاؤس میں میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ بنیادی سوال یہ ہے کہ کیا مذاکرات میں اتنی پیش رفت ہوتی ہے یا نہیں کہ صدر ٹرمپ کی ریڈ لائن کو مطمئن کیا جا سکے۔ جب ان سے پوچھا گیا کہ جناب صدر ٹرمپ کی ریڈ لائن کیا ہے تو جے ڈی وینس ترنت بولے، صدر کی ریڈ لائن بہت سادہ ہے، ٹرمپ ایسے اقدامات چاہتے ہیں کہ ایران ایٹمی ہتھیار نہ بنا سکے۔ یعنی اب امریکہ نے بھی لچک دکھانا شروع کر دی ہے، کیونکہ ایران بہت پہلے کہہ چکا ہے کہ ہم ایٹمی ہتھیار نہیں بنائیں گے۔ ویسے نائب صدر جے ڈی وینس کے درمیان میں آنا بھی اس طرف اشارہ ہے کہ امریکہ مذاکرات اور بات چیت کرنے میں سنجیدہ ہے، کیونکہ ٹرمپ کی ٹیم میں صرف جے ڈی وینس ہی واحد شخصیت ہے جس پر ایران کو اعتراض نہیں ہے، اور وہ سنجیدہ بامقصد مذاکرات کے حامی ہیں۔ باقی تو جیڈ ڈکشنر سے لے کر پیٹ ہیگسٹ تک ٹرمپ کے اپنے ارد گرد خوش آمدیوں، پراپرٹی ڈیلروں اور مسخروں کا ایسا جتھا جمع کر رکھا ہے جنہیں خارجہ پالیسی کی سمجھ ہے، اور نہ ہی وہ دنیا میں بپا ہوئے اس بونچال کو سیریس لینے کو تیار ہیں۔ ناظرین، صدر ٹرمپ کا چین جا کر فیس سیونگ کی بھیک مانگنا دراصل اس بات کا اعلان ہے کہ اب واشنگٹن کے پاس دنیا کے پیچیدہ مسائل کا تنہا کوئی حل موجود نہیں۔ لیکن یہاں سوچنے والی بات یہ ہے کہ کیا ایران، جس نے حالیہ بحران میں اپنی عسکری قوت کا لوہا منوایا ہے، جس کے میزائلوں نے نہ صرف اسرائیل میں تباہی مچائی بلکہ امریکیوں کو بھی تگنی کا ناچ نچا دیا، جو ایران اپنی اسٹریٹجک ڈیپتھ ثابت کر چکا ہے، کیا وہ محض فیس سیونگ کے بدلے امریکہ کو رعایت دے گا؟ ہرگز نہیں۔ تیران اب اس پوزیشن میں ہے کہ وہ مشرق وسطیٰ میں اپنی موجودگی اور اپنے مفادات کا از سر نو تعین کروائے۔ جے ڈی وینس کی زبان سے ریڈ لائنز کی بات کرنا دراصل ایک کمزور ہوتی ہوئی سپر پاور کا وہ بھرم برقرار رکھنے کی کوشش ہے جو بیجنگ کے دربار میں پہلے ہی ٹوٹ چکا ہے۔ جہاں تک بات ہے علاقائی سیاست کی، تو حالیہ دنوں میں جو تضاد سامنے آیا ہے وہ صدیوں تک یاد رکھا جائے گا۔ ایک طرف محمد بن سلمان کی وہ خاموش ڈپلومیسی ہے جس نے جذباتیت کی بجائے حقیقت پسندی کو چنا اور اسرائیل کی اس جال کو توڑ دیا جس کا مقصد عالم اسلام کی دو بڑی قوتوں کو آپس میں لڑوا کر خود تماشا دیکھنا تھا۔ دوسری طرف متحدہ عرب امارات کی پالیسیاں اس وقت ایک ایسی بند گلی میں آ کر کھڑی ہو گئی ہیں جہاں سے اس کی واپسی ناممکن دکھائی دیتی ہے۔ آنے والے دن اس خطے کے لیے فیصلہ کن ہے۔ اگر بیجنگ کی ثالثی میں کوئی پائیدار حل نکلتا ہے تو یہ صرف ایران کی جیت نہیں بلکہ اس ویژن کی فتح ہوگی جس نے امریکی ڈکٹیشن کو مسترد کر کے ایبسلیوٹلی ناٹ کہا۔ یاد رکھیے، تاریخ ان کو معاف نہیں کرتے جو اپنے مفاد کے لیے غیروں کی گود میں بیٹھتے ہیں، بلکہ تاریخ انہیں یاد رکھتی ہے جو بحران کے وقت اپنے بھائی کا ہاتھ تھام کر دشمن کی چال ناکام بناتے ہیں۔ اللہ رب العزت ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔